دسمبر کا یہ مہینہ چل رہا ہے اور اس کے اندر پوری دنیا پر کرسمس ڈے کے نام پر جشن منایا جاتا ہے اور اس کے اندر مسلمان بھی شامل ہو جاتے ہیں. کچھ ایسے جن کا ایمان پختہ نہیں ہوتا اور اسلام کے ساتھ ان کا تعلق نہیں ہوتا، یا ویسے ہی وہ ساتھ رہنے کی وجہ سے چونکہ کچھ ان کے لوگ کچھ عیسائی ہمارے ملک میں رہتے ہیں، محلے میں رہتے ہیں یا یار دوست ہیں، اس کے پیش نظر وہ ایسی رسموں کے اندر کیک کاٹتے ہوئے نظر آتے ہیں اور ان کے تہواروں کو مناتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اسلام ایسی آزادی کی اجازت نہیں دیتا اور اس کو رواداری کا نام دیا جاتا ہے کہ یہ رواداری ہے اور نرمی کرنا ہے، حالانکہ یہ رواداری نہیں بلکہ یہ مداہنت ہے. دو چیزیں ہیں، ایک ہے مدارات اور ایک ہے مداہنت. مدارات یہ اسلام کے اندر جائز بلکہ بڑا احسن کام، جس کو آسان لفظوں میں رواداری، نرمی کرنا اور اچھا برتاؤ کرنا، اچھے رویے کے ساتھ پیش آنا. معاملات کے اندر وہ مسلمانوں کے معاملات ہوں یا ایسے کافر جو
मुसलमानों के दुश्मन नहीं, जो जंगजू नहीं, और जो मुसलमानों के साथ मिलकर रहते हैं और कोई ऐसा काम नहीं करते जो इस्लाम के जो है वो खिलाफ या मुसलमानों के खिलाफ खड़े हो जाए, ऐसे मुतशद्दिद नहीं, तो ऐसे काफिरों के साथ भी इस्लाम नरम रवैये का हुक्म देता है कि उनके साथ नरम रवैया इख्तियार किया जाए, नरमी जो है वो इख्तियार की जाए। लेकिन इस्लाम और शरीयत की हाथ के अंदर रहते हुए हज़रात गिरामी कदर रवादारी की बड़ी बरकत है, नरमी करने की बड़ी बरकत है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार अहादीस नरमी से मुताल्लिक कि आपस में जब मुआमलात करो तो नरम रवैया इख्तियार करो, नरमी इख्तियार करो, और उस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत रहमत भी अता फरमाएगा, बरकत भी अता फरमाएगा, मुआमलात को आसान भी फरमाएगा, क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत इनाम भी अता फरमाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की मेहरबानी उस शख्स पर के जो आपस में नरमी वाला रवैया इख्तियार करे। हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्मा युस्मा लक औ कमा काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया तुम नरमी करो, दर गुजर करो और माफी वाला ये पहलू अपनाओ, लोगों को माफ करो, दर गुजर करो और नरमी इख्तियार करो। युस्मा लक, फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारे ऊपर मेहरबान हो जाए। फरमाया जब तुम किसी पे मेहरबानी करोगे तो अल्लाह तुम्हारे ऊपर मेहरबान हो जाए, अल्लाह की रहमत उतरेगी, अल्लाह की बरकत उतरेगी, अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम दुनिया में मेहरबान हो जाओगे, अल्लाह आखिरत में मेहरबान हो जाएगा और खालिक कायनात अज़्ज़ा वजल तुम्हें बेशुमार इनामात अता फरमाएगा, दुनिया के अंदर भी आखिरत के अंदर भी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक और फरमान, हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ से नवाजा, और ऐसा शख्स, ऐसा उम्मती नबी अलैहिस्सलाम का जो रहम करता है और किन मामलात में रहम करता है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उसके लिए पहले दुआ फरमाई, फिर बाद में आगे जो है वो बयान फरमाया और फरमाया रहीमल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत के महबूब फरमाते अल्लाह उस बंदे पे मेहरबान हो जाए, अल्लाह उस बंदे पे रहमत फरमाए, यही आमीन, अल्लाह उस बंदे पर रहमत फरमाए, रहीमल्लाह। अगर कौन सा बंदा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रजुलन समहन इज़ा बाअ व इज़ा इश्तरा व इज़ा इक़्तदा औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अल्लाह ऐसे बंदे पर मेहरबान हो जाए कि जो खरीदो फरोख्त करते हुए नरमी इख्तियार करता है, जब सौदा बेचता है तो नरमी करता है, जब खरीदता है तो नरमी वाला रवैया इख्तियार करता है, जब फैसला करता है, तकाजा करता है तो नरमी के साथ करता है। फरमाया जब किसी से उसने पैसे लेने हो, कोई उसका मकरूज हो और किसी से इसने पैसे लेने हैं, उसको मोहलत दे देता है, उस बंदे के पास अदायगी के लिए अभी मौजूद नहीं, तो उसके सर नहीं चढ़ जाता और उसको तकलीफ नहीं देता, या हर वक्त उसका दरवाजा ही नहीं खटखटाता रहता, या हर वक्त उसको तंग ही नहीं करता, या उस पर कोई पर्चा वगैरह ऐसे काम नहीं करता, बल्कि अगर इसे अल्लाह ने मोहलत दी है, आसानी दी है, तो ये अपने मकरूज पर मेहरबानी कर देता है, थोड़ी मोहलत दे देता है, अगर वो कहे महीना तो महीना मोहलत दे देता है, अगर वो साल का कहे तो साल की मोहलत दे देता है। तो फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे मेरे उम्मती पर मेहरबान हो, ऐसे उम्मती पे अल्लाह रहमत फरमाता है। फरमाया जो तकाजा करते हुए नरमी करे, सौदा बेचते हुए नरमी करे और सौदा खरीदते हुए ये नरमी करे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा बंदा रहमत के काबिल है, अल्लाह उस पर रहमत फरमाता है। अल्लाह से दुआ भी की और ये दुआया बोला भी, और एक अगर फांसी का सीगा समझा जाए तो अल्लाह के बाबू फरमाते अल्लाह
کرے آپس میں معاملات کے اندر، دنیاوی معاملات کے اندر اگر وہ نرمی کرتا ہے تو اللہ رحم فرماتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، آئیے تیسری حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے، فرمان مصطفیٰ اور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اللہ کے آخری نبی کا فرمان۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا اور نفسا نفسی کا عالم، اس وقت وہ نقشہ بھی نبی علیہ السلام نے کھینچا دوسری حدیثوں کے اندر کہ کیسا ماحول ہوگا، وہ آپ سوال کرتے رہتے ہیں قیامت کا منظر، جب ایک ایک نیکی کو بندہ ترس رہا ہوگا، جب بندہ جو ہے ایک نیکی کہے گا کہ کہیں مجھے جو ہے وہ ایک نیکی مل جائے، ایک نیکی اگر چاہیے اسے نامہ اعمال میں رکھنے کے لیے کہ اس کا نامہ اعمال بھاری ہو جائے، وہ جنت میں چلا جائے، وہ بندہ جو ہے وہ تلاش کرتے کرتے اپنے ماں باپ کے پاس بھی جائے گا، اپنے عزیزوں کے پاس بھی جائے گا اور اپنے بڑے بڑے قریبیوں کے پاس جائے گا، لیکن اسے قیامت والے دن ایک نیکی نہیں ملے گی، ماں باپ جیسے رشتے سے بھی ایک نیکی اس کو نہیں ملے گی، کیونکہ اس وقت ہر بندے کو ضرورت ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ایسا ماحول کہ جب سورج جو ہے وہ سبا لینے پر تانبے کی زمین لوگ پسینے کے اندر ڈوب رہے اور لوگ کہتے ہیں جلدی جلدی حساب ہو جائے، اور کچھ تو ایسے تنگ آ جائیں گے اپنے پسینے کے اندر ڈوب کر، کیونکہ پسینہ جو ہے کسی کے ٹانگوں تک ہوگا، کسی کے پیٹ تک، کسی کے سینے تک، کسی کے منہ تک، اور کوئی جو ہے وہ پورا ہی ڈوب رہا ہوگا۔ ایسے ماحول کے اندر کچھ تو کہے کہ یا اللہ اگر جہنم میں بھی بھیجنا ہے تو اس سے جان چھڑا دے، اگر جہنم میں بھی بھیجنا ہے تو یہ عالم محشر سے جان چھوڑ جائے، اور ہم نے جنت میں جانا ہے یا جہنم میں جانا ہے، ہم کہیں جانے والے تو بنے۔ فرمایا ایسا ماحول، اس ماحول کے اندر نبی اکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، فرمایا رب کی طرف سے اعلان ہوگا، رب کی طرف سے اعلان ہوگا، اعلان تو وہاں بڑے ہوں گے، بڑے امتیوں کے نامہ اعمال کھلیں گے، بہت ساری حدیثیں ہیں جن کے اندر نبی علیہ السلام نے علیحدہ علیحدہ ذکر فرمایا، فرمایا اس ماحول کے اندر کچھ بندے ایسے بھی ہوں گے جن کو اللہ رب العزت اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے، سبحان اللہ، جن کو اس ماحول کے اندر بھی فرمایا اللہ رب العزت یہ عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا، وہ بھی خوش نصیب ہوں گے، وہ بھی جو ہے وہ خوش بخت ہوں گے، نیک بخت ہوں گے، وہ نیکوکار ہوں گے جن کو ایسا ماحول میسر آئے گا۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کچھ تو ایسے بھی ہوں گے جن کے لیے نورانی ممبر سجائے جائیں گے، کچھ ایسے ہوں گے جن کے لیے نورانی ممبر بچھیں گے، اور ان ممبروں پہ جلوہ گر ہوں گے، بڑی بڑی کرسیاں ہوں گی، ایسی کرسیوں پر جلوہ گر ہوں گے۔ تو نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ وہ کون ہوں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نہ وہ نبی ہے نہ وہ شہید ہے، میرے امت کے اولیاء ہیں، میری امت کے اولیاء کو اللہ اتنی شان عطا فرمائے گا، ایک ولی کو، ایک اپنے نیک اور پاک بندے کو اللہ قیامت کے دن ایسا مقام عطا فرمائے گا کہ لوگ اس کو دیکھ کر رشک کرتے ہوں گے کہ کاش ہمیں بھی ایسا نصیب مل جاتا، ایسا مقدر مل جاتا، ایسی آج ہماری بھی تو ہے، یہ آہو وقت ہوتی آج ہمیں بھی کوئی کرسی مل جاتی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا میری امت کے اولیاء کے لیے تو قیامت والے دن اس ماحول کے اندر بھی ممبر بچھائے جائیں گے، نور کے ممبر ہوں گے، لیکن فرمایا کچھ آوازیں آئیں گی، ان آوازوں میں اللہ رب العزت کی طرف سے ایک آواز آئے گی، فرمایا اس وقت قیامت کے اندر اعلان کیا جائے گا، فرشتہ اعلان کرے گا کیا لِیَقُمْ من اجرہ علی اللہ فلیدخل الجنہ، او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا فرشتہ اعلان کرے گا ہے کوئی ایسا بندہ پورے معاشر کے اندر، پورے عالم قیامت کے اندر کوئی ایسا بندہ ہے جس کا اجر اللہ رب العزت کے ذمہ کرم ہے، جس کو اجر آج اللہ رب العزت نے ادا کرنا ہے، کوئی ایسا بندہ کھڑا ہو جائے، کوئی ایسا بندہ جو ہے وہ پورے معاشر میں سے کھڑا ہو۔ فرمایا کچھ بندے کھڑے ہوں گے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہ جو ہے وہ ایک مرتبہ اعلان ہوگا، دوبارہ اعلان ہوگا، 3 مرتبہ اعلان ہوگا، اس طرح فرشتہ پکارتا رہے گا۔ فرمایا کچھ لوگ کھڑے ہوں گے اور اللہ رب العزت کے پیارے محبوب فرماتے ہیں
اس وقت اعلان ہوگا فَلْيَدْخُلِ الْجَنَّةَ فَلْيَدْخُلِ الْجَنَّةَ، فرمایا جو جو بندہ کھڑا ہوتا رہے گا اللہ رب العزت اسے جنت میں داخلہ عطا فرمائے، اللہ رب العزت اسے جنت میں داخلہ نصیب فرمائے گا۔ فرمایا یہ کون لوگ ہیں، یہ کون لوگ ہیں جنہیں جنت میں آج بغیر حساب کتاب کے داخلہ مل رہا ہے۔ فرمایا ایک مرتبہ اعلان ہوا کچھ کھڑے ہوئے، دوسری مرتبہ اعلان ہوا پھر کچھ کھڑے ہوئے، فرمایا تیسری مرتبہ اعلان ہوا پھر ہزاروں لوگ کھڑے ہو گئے اور کھول کھول کے اعلان کیا گیا کہ ہے کوئی ایسا بندہ جس نے کسی بندے پہ مہربانی کی ہو، ہے کوئی ایسا بندہ جس نے مقروض کو مہلت دی ہو، ہے کوئی ایسا بندہ جس نے جو ہے وہ اپنے ہمسائے پر رحمت کی چادر ڈالی ہو۔ فرمایا ایسے جب کھول کھول کے اعلان ہوگا بندے کھڑے ہوتے جائیں گے۔ فرمایا بغیر حساب کتاب کے اللہ رب العزت ایسے بندوں کو کہ جو بندوں پر مہربان ہو جاتے ہیں، نرمی اختیار کرتے ہیں، درگزر کرتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں، اپنے دل کے اندر گلہ شکوہ نہیں رکھتے، اپنے دلوں کو صاف رکھتے ہیں۔ فرمایا ایسے بندوں کو اللہ بغیر حساب کے جنت میں داخلہ دے گا، بغیر حساب کے جنت میں چلے جائیں گے۔ وہ بندے جو نرمی کرتے ہیں اور اپنے دل کے اندر بت نہیں پالتے، اپنے دلوں کے اندر قدورتیں نہیں رکھتے، اپنے دلوں کو صاف رکھتے ہیں، پاکیزہ رکھتے ہیں، پاک دل رکھتے ہیں، اور پھر فرمایا اپنے بھائیوں کے ساتھ نرم رویہ اختیار کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت قیامت والے دن انہیں بغیر حساب کتاب کے فَتَقَتُوهَا بِغَيْرِ حساب، فرمایا جتنے بھی کھڑے ہوں گے بغیر حساب کے اللہ رب العزت انہیں جنت میں داخلہ نصیب فرمائے گا۔ حضرات گرامی قدر یہ کون ہے؟ یہ ہے رواداری والے، یہ ہے نرم رویہ اختیار کرنے والے، یہ ہے مسلمانوں کے ساتھ درگزر کرنے والے، معاف کرنے والے۔ آج تو ہم معاف نہیں کرتے، آج تو ایک بات ہو جائے تو نسلوں تک چلتی ہے، انتقام لیتے ہیں۔ ایک وزارت کی کرسی پہ بیٹھا، اتنی بڑی کرسی پہ بیٹھا، جب دوسرا آیا تو اس نے انتقام لیا، پھر تیسرا آیا اس نے انتقام لیا۔ ہم جو ہے وہ انتقام لینے میں تلے ہوئے ہیں۔ ایک برادری کا بندہ اس پر ظلم ہوا اور ہم نے اسے معاف نہیں کیا، اس نے معافی وہ معافیا مانگتا رہا، اس کی ساری جو ہے سارا کنبہ اور خاندان معافیا مانگتا رہا، لیکن ہم نے معاف نہیں کیا اور ہم نے کہا یہ تو لڑائی نسلوں تک چلے گی، یہ تو جو ہے یہ قتل و غارت ہوتی رہے گی، اور یہ اسلام اس کا حکم نہیں دیتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معاف کرنا سیکھو، والعافین عن الناس، فرمایا قیامت والے دن یہ بھی آواز آئے گی، والعافین عن الناس، کہاں ہے لوگوں کو معاف کرنے والے، کہاں ہے لوگوں کو معاف کرنے والے، درگزر کرنے والے اور اپنے بھائیوں کو صدقے دل سے معاف کرنے والے۔ فرمایا جب یہ اعلان ہوگا بندے بڑے کھڑے ہو جائیں گے جو اپنے دل پاکیزہ رکھتے ہیں اور جو لوگوں کو معاف کرنا دنیا کے اندر سیکھ جاتے ہیں، تو فرمایا اللہ رب العزت انہیں بھی بغیر حساب کے جنت میں داخلہ دے گا، بغیر حساب کتاب کے جنت میں ان لوگوں کو داخلہ مل جائے گا جو نرمی والا معاملہ کرتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، لیکن اس نرمی سے کوئی ایسا جو ہے وہ پہلو نہ دے کہ ہم کافروں کے ساتھ بھی نرمی ہے، کہ ہم ان کے کیک بھی کاٹیں گے، ہم ان کی رسموں کے اندر بھی جائیں گے، ہم ڈنڈیاں بھی پہنے جو ہے وہ کھڑکائیں گے اور ہم ماتھے پہ تلک بھی لگائیں گے، ہم ان کے رنگوں کے اندر اپنے جو ہے وہ ہاتھ بھی رنگیں گے اور اپنے اوپر رنگ بھی لگائیں گے۔ ایسا نہیں، اسلام ایسی نرمی کی اجازت نہیں دیتا، اسلام ایسے رویے کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ اسلام ایسے رویے سے منع کرتا ہے۔ قرآن کے اندر اللہ رب العزت فرماتا ہے وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ، فرمایا اے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا حبیب اللہ، اے اللہ کے حبیب، اے اللہ کے رسول، یہ کافر تو چاہتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ نرمی والا رویہ اختیار کریں، کیونکہ کافر آتے تھے اور بڑے بڑے جو کافر تھے، بڑے بڑے سردار تھے، وہ کہتے تھے ان غریبوں کو اپنے پاس سے ہٹاؤ اور ان صحابہ کو اپنے پاس سے دور کرو تاکہ ہم جو ہے وہ تمہارے پاس بیٹھے۔ رب العزت نے فرمایا ایسا نہیں محبوب، یہ کافر تمہارے کچھ نہیں لگتے، یہ جو غریب لوگ تمہارے پاس بیٹھے ہیں نا صحابہ، یہی تمہارے سب کچھ۔ فرمایا ان کو پاس بٹھاؤ اور ان کو نہیں اٹھانا۔ وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ، فرمایا کافر جو چاہتے ہیں ان کے ساتھ نرمی والا رویہ اختیار کرے اور یہ اپنے معاملات کو حل کرے۔ فرمایا کافر کبھی بھی مسلمان کا سکا نہیں ہو سکتا،
काफिर कभी भी मुसलमान का सगा नहीं हो सकता। फरमाया काफिर तो तुम्हारे दुश्मन है, काफिरों को राजी कर रहे हो, ईसाइयों को राजी कर रहे हो, उनको जो है उनको आल मीडिया पर अमेरिका को राजी कर रहे हो, और बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठकर वो काम कर रहे हो कि वो अल्लामा इकबाल ने कहा था वज़म में हुजूम सारा और तमद्दुन में हुजूद, और तुम मुसलमान हो तुम्हें देख के शर्माए यहूद। फरमाया जिन्हें देखकर यहूदी भी शर्माते हैं कि ये है मुसलमान जो बड़ी बड़ी सदारत की कुर्सियों पर बैठे और आज ये तिलक लगा रहे हैं, आज ये घंटियां बजा रहे हैं, आज ऐसे जो है वो लोगों के केक काट रहे हैं कि जिनका कोई इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं, सिर्फ जो है वो वोटों के लिए, सिर्फ दुनियादारी के लिए। मुदाहनत कहते ही इसे है कि बंदा दुनियादारी के लिए नरम रवैया इख्तियार करे, दुनियादारी के लिए बंदा कहे कि मैंने इसे वोट लेने हैं, मैंने अपना मामला दुनिया में हल करना है, लिहाजा मैं इनके रसूमात में भी चला जाऊंगा, इनके साथ मिलकर इनकी रसूमात बनाऊंगा। इस्लाम इसकी नफी करता है, और इस्लाम ऐसी रवादारी का जो है वो दावेदार है, ऐसी रवादारी का दर्ज देता है कि जो आपस के मामलात। फरमाया काफिरों पर कैसी नरमी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें जामे दीन देकर गए, बदर की तरफ गए, ओहद की तरफ गए थे, हुदैब की तरफ गए, लेकिन सहाबा को एक तरफ था। फरमाया है मेरे सहाबा, जब तुम काफिरों पे हमला आवर हो जाओ, जब काफिरों पर हमला कर दो, तो फरमाया उनकी बस्तियों से तुमने औरतों को कुछ नहीं कहना, ये है जो है वो हुकूक। फरमाया उनके बच्चों को कुछ नहीं कहना, बूढ़ों को कुछ नहीं कहना, सिर्फ जो जवान सामने आएंगे, जो तुम्हारे मुकाबले में आएंगे, उनके साथ किताल करना है, उनके साथ जिहाद करना है। फरमाया उनके बच्चों को भी छोड़ देना, उनकी औरतों को भी छोड़ देना, उनके बूढ़ों को भी छोड़ देना, ये है इस्लाम। इस्लाम ऐसी नरमी का हुक्म देता है, लेकिन इस्लाम ये नहीं कहता कि क्रिसमस डे में चले जाओ, क्रिसमस डे में चले जाओ। क्रिसमस डे क्या है? ये कहते हैं हजरत जनाब सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत, हम मुसलमान हैं, हम सारे नबियों की ताज़ीम करते हैं। इस्लाम हमें दर्ज देता है, बल्कि हमारा ईमान है आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर। फरमाया मैं ईमान लाया अल्लाह पर, अल्लाह के रसूलों पर, अल्लाह की सारी किताबों पर और आखिरत के दिन पर। हमारा तो ईमान है अल्लाह के सारे नबी सच्चे, अल्लाह के सारे नबी शानों वाले हैं, जिनकी अज़मतों को अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुरान बयान करता है। हजरत जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत, सुभान अल्लाह, उनका इस दुनिया में आना भी सुभान अल्लाह, उनका इस दुनिया से जाना भी सुभान अल्लाह, उनका इस दुनिया से उठाया जाना और आसमानों की तरफ चले जाना, ये भी सुभान अल्लाह। और इस पर तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद सलाम भेजा, फरमाया मेरी विलादत पर भी अल्लाह का सलाम हो, और जिस दिन मैं उठाया जाऊंगा उस दिन में भी अल्लाह का सलाम हो, और जिस दिन फिर जो है वो मुझे मौत आएगी अल्लाह रब्बुल इज्जत का उस दिन पर भी सलाम। जिस दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, लेकिन 25 दिसंबर नहीं, कोई भी दिन हो, हजरत जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का मिलाद वो मुसलमानों के लिए भी बायसे फख्र है, मुसलमानों के लिए भी उसके अंदर अजीम जो है वो सीखने के लिए है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा किया, कहिए सुभान अल्लाह। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में बयान फरमाया इन्ना मसला ईसा इंदल्लाहि कमसली आदम। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की शान बयान करते हुए, क्योंकि जिन्होंने क्रिसमस डे बनाए उन्होंने कहा तीन खुदा बना दिए, नऊज़। किसी ने कहा ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे, और किसी ने कहा ईसा अलैहिस्सलाम भी जो है वो खुद खुदा है, और जनाब मरियम सलाम अलैहा वो भी जो है वो खुदा है, नऊज़। लेकिन इस्लाम कहता है अल्लाह वाहिद है, वहदहु ला शरीक है, अल्लाह रब्बुल इज्जत का कोई शरीक नहीं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के बंदे हैं, बल्कि सारे नबियों के सरदार हमारे आका भी अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की शान बयान करते हुए, उनका पैदाइश का आलम बयान करते हुए अल्लाह फरमाता है तुम्हें क्या हैरानी हो गई, यहूदी वो इस चीज में पड़ गए, वो दुश्मन बन गए हजरत जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के, उन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की साजिश की, और हजरत उन्होंने जो है वो इफरात से काम लिया, और जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले ईसाई इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा तीन खुदा है, इन्होंने कहा ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। लेकिन अल्लाह का कुरान कहता है ये अल्लाह के बेटे नहीं, बल्कि जब ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे तो वो क्या कह रहे थे,
अपनी माँ की पाक दामनी की गवाही देते हुए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कहा है कौल इन्नी अब्दुल्लाह आतानियल किताब व जअलनी नबिय्या। फरमाया लोगों गवाह रहना, मैं 2 दिन की मेरी उम्र है, पंगूड़े के अंदर हूँ, आज भी गवाही देता हूँ मैं ना खुदा हूँ ना खुदा का बेटा हूँ। इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। आतानियल किताब व जअलनी नबिय्या, अल्लाह ने मुझे किताब भी अता की है और अल्लाह ने मुझे अपना नबी भी बनाया। ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की शान है। फरमाया इन्ना मसल ईसा, फरमाया ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल ऐसी है कमसल आदम, जैसे आदम अलैहिस्सलाम। लोग हैरान हो गए, परेशान हो गए, बगैर बाप के ये कैसे जो है वो आ गए। और इस वजह से इन्होंने नबी अल्लाह रब्बुल इज्जत को माज़अल्लाह नऊज़ बिल्लाह सुम्मा नऊज़ बिल्लाह तोहमत लगा दी। लेकिन अल्लाह फरमाता है ये तुम्हें हैरान न करे कि ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के आ गए। इससे पहले हमने आदम अलैहिस्सलाम को भी बगैर माँ बाप के पैदा किया। ये तो सिर्फ बगैर बाप के आए, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आदम अलैहिस्सलाम को बगैर माँ बाप के पैदा किया। फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत जो चाहता है वो फरमाता है कुन हो जा। अल्लाह की शान ये है, अल्लाह का अमर ऐसा है। अल्लाह फरमाता है हो जा, तो जो भी चीज होती है वो वालिद वजूद के अंदर आ जाती है। फायकून, अल्लाह रब्बुल इज्जत का सिर्फ फरमान होता है और अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस चीज को हुक्म देता है वो वालिद वजूद में आ जाती है। अल्लाह के ग्रामी कदर इंशाअल्लाह अज़ीम हम जो है वो हज़रत जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात की समाप्त करेंगे, उनकी जिंदगी की समाप्त करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि रब्बुल इज्जत हमें समझ की अमल की तौफीक दे। वाक़िअ